हे गाइस, वेलकम टू पाकिस्तान अफेयर्स। इस वीडियो में हम देखेंगे कि पैलेस्टाइन इशू को देखेंगे कि पैलेस्टाइन और इसराइल के दरमियान इस कन्फ्लिक्ट का कैसे और कब आगाज़ हुआ। सो लेट अस गेट राइट इनटू द वीडियो। सबसे पहले हम इस मैप को देखते हैं। ये इसराइल है और इसराइल के अगर आप ईस्ट पे देखें तो यहाँ पे मुस्लिम कंट्री जॉर्डन है, और अगर हम साउथ पे देखें तो यहाँ पर इजिप्ट है, अगर हम नॉर्थ पे देखें तो यहाँ पर सीरिया है। और यहाँ इसराइल के अंदर अगर हम लोग देखते हैं, यहाँ पर वेस्ट बैंक है, यहाँ पर जेरूसलम है, इसके अलावा यहाँ पर गजा स्ट्रिप है। व्यू पॉइंट इसराइल एंड पैलेस्टाइन। इसराइली और फ़लस्तीनी जो है दोनों इस लैंड का दावा करते हैं कि ये लैंड इनसे बिलोंग करती है। इसराइल जो है वो ये कहता है कि इस सरजमीन के ऊपर सबसे पहले किंगडम ऑफ जूडी या फिर किंगडम ऑफ इसराइल था, और फिर रोमन्स ने उनके ऊपर हमला कर दिया, उनका नामो निशान जो है वहाँ से मिटा दिया, और फिर इन्होंने इस लैंड का नेम जो है पैलेस्टीना रख दिया, ताकि जो यहूदी है उनकी मुकम्मल तौर पर शनाख्त ख़त्म हो सके। और जबकि फ़लस्तीन का इस लैंड के बारे में ये ख्याल है कि ये लैंड इनसे बिलोंग करती है। यहाँ पर सबसे पहले जो लोग आकर आबाद हुए वो फ़लस्तीन के रहने वाले ही थे। ये इसराइल पैलेस्टाइन कॉन्फ्लिक्ट की टाइमलाइन है। हम अब वन बाय वन जो है इसे देखेंगे। अगर सबसे पहले देखा जाए यहाँ पर तो 1800 में हॉस्टिलिटी अगेंस्ट जेविश पीपल इसका आगाज़ हुआ, यानी कि जो यहूदी थे उनसे दुनिया जो है बहुत ज़्यादा नफरत करती थी, उनसे लोग बहुत ज़्यादा दुश्मनी रखते थे। तो 1800 में जो है इस दुश्मनी का आगाज़ हुआ। इसके बाद 1897 में जो है ज़ायनिस्ट मूवमेंट इस्टेब्लिश हुई। इस मूवमेंट का बेसिक पर्पस जो जेविश पीपल थे उनके लिए एक सेपरेट होमलैंड को इस्टेब्लिश करना था। और फिर इसके बाद वर्ल्ड वॉर वन हुई। अगर देखा जाए तो वर्ल्ड वॉर वन में दुनिया जो है वो टू ब्लॉक्स में डिवाइड हो चुकी थी। एक का नेम था सेंट्रल पावर और दूसरे का नेम था एलाइज। और फिर वर्ल्ड वॉर वन में एलाइज ने जो है सेंट्रल पावर को शिकस्त दे दी। सेंट्रल पावर में जो है ओटोमैन एम्पायर भी आती थी। ओटोमैन एम्पायर जो है ये एक बहुत बड़ी जो है मुस्लिम सल्तनत थी, और इसके अंदर अंडर जो है फ़लस्तीन भी आता था। तो जैसे कि हमने देखा कि सेंट्रल पावर को शिकस्त हो गई थी जिसमें ओटोमैन एम्पायर भी आती थी। तो इन कंट्रीज़ के पास जितने भी इलाके थे जिनके ऊपर उन्होंने कब्ज़ा किया हुआ था, तो वो जो है एलाइज़ के पास चले गए। इस तरह फ़लस्तीन का इलाका जो है वो ग्रेट ब्रिटेन यानी कि बरतानिया के पास चला गया, और वहाँ पर उनकी हुकूमत कायम हो गई। और इस तरह फिर जो ग्रेट ब्रिटेन है यानी कि सल्तनत जो बरतानिया थी, उन्होंने जो है 1917 में बाल्फोर डिक्लेरेशन की। ये एक्चुअली एक स्टेटमेंट थी जो कि ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर बाल्फोर ने दी थी, और उन्होंने उस स्टेटमेंट के अंदर ये कहा था कि फ़लस्तीन के अंदर जो माइनॉरिटीज़ हैं जैसे कि ज्यूज़ थे, कि उनके लिए एक सेपरेट होमलैंड जो है वो अपनाया जाए, यानी कि वो लोग फ़लस्तीन के अंदर जो है अपना एक होमलैंड बना सकते हैं। और फिर इसके बाद वर्ल्ड वार टू स्टार्ट हुई जिसका ड्यूरेशन 1939 से 1945 है, और इस वार के अंदर जो तकरीबन 6 मिलियन से ज़ायद जो यहूदी थे वो मारे गए, और इसे आज यहूदी जो होलोकॉस्ट के नेम से याद करते हैं। फिर इसके बाद इनका इन्फ्लक्स जो है वो स्टार्ट हो गया फ़लस्तीन के अंदर। तो इस तरह फिर जो अरबों के लिए ये बात जो है वो नाकाबिले बर्दाश्त थी, फ़लस्तीन के लोगों के लिए भी ये नाकाबिले बर्दाश्त थी कि उनके मुल्क में आकर यहूदी रहें। तो इनके दरमियान जो है वो कन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो गया। इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जो कन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो गए। तो फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये कन्फ्लिक्ट जो है वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को जो है पेश किया कि वो इसका कोई पॉसिबल सॉल्यूशन निकालें। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 1947 में एक रेज़ोल्यूशन 1812 इसको अडॉप्ट किया। इस रेज़ोल्यूशन के अकॉर्डिंग एक इंडिपेंडेंट अरब स्टेट बना दी जाए और एक इंडिपेंडेंट जो है जेविश स्टेट बना दी जाए। और फिर फ़लस्तीन की जो टोटल लैंड थी, इसका तकरीबन जो है 55% जो है वो यहूदियों को दिया जाए, और 55 और इसका 55% जो है वो जेविश जो पीपल है उनको दिया जाए, और 45% जो है वो अरब पीपल को दिया जाए, यानी कि अरब स्टेट को दिया जाए। इसके बाद 1948 में यानी कि मई 14 1948 में इसराइल ने जो है अपनी इंडिपेंडेंस को डिक्लेयर किया, और इस तरह जो है इसराइल जो है जेविश पीपल के लिए एक फर्स्ट स्टेट बन गई थी। तो इसकी वजह से जो है कन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो गए। अरब जो है वो इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, और ना ही फ़लस्तीन के लोग इस बात को बर्दाश्त कर सकते थे कि उनके कंट्री में एक माइनॉरिटी हो और वो जो है अपनी एक सेपरेट स्टेट जो है इस्टेब्लिश कर ले। और इसके बाद इस जंग में तकरीबन 7 लाख फ़लस्तीनी जो थे वो मुहाजिरीन बन गए। तो इसराइली के पास जैसे पहले 55% लैंड थी, तो इस लैंड वॉर के अंदर जो कि फर्स्ट अरब इसराइल वॉर थी,
اس میں اسرائیل کے پاس 77% کنٹرول آ گیا ایکسیپٹ ویسٹ بینک، اس کے علاوہ جو ایسٹ جروزلم تھا اور پھر غزہ سٹرپ کے۔ اس پکچر میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ویسٹ بینک ہے، یہاں پر ایسٹ جروزلم ہے اور یہاں پر غزہ سٹرپ ہے۔ تو ان تینوں علاقوں کے اوپر جو ہے صرف مسلمانوں کی حکومت تھی، فلسطین کے لوگوں کی حکومت تھی، اس کے علاوہ باقی سارے علاقے جو تھے وہ اسرائیل کے کنٹرول میں آ گئے۔ اور پھر اس جنگ کو روکنے کے لیے آرمسٹس ایگریمنٹ جو ہے وہ 1949 میں سائن ہوا، اور یہ ایگریمنٹ جو ہے اسرائیل اور ایجپٹ، جارڈن، لیبنان، سیریا جو ہے ان کنٹریز کے درمیان سائن ہوا، اور اس نے جو 1948 میں جو وار ہوئی تھی فرسٹ عرب اسرائیل وار، اس کو ختم کر دیا۔ اور پھر اس کے بعد 1956 میں ایجپٹ نے سویز کنال کے اوپر جو ہے اپنا مکمل کنٹرول سنبھال لیا، اور پھر 1964 میں پی ایل او اسٹیبلش ہوئی۔ پی ایل او بیسیکلی پیلسٹینین لبریشن آرگنائزیشن ہے، جو کہ فلسطین کے لوگوں کو جو ہے نیشنلی ان کی ریپرزینٹیشن کرتی ہے۔ اور پی ایل او جو ہے یہ ویسٹ بینک کو کنٹرول کرتی ہے، اور یہ ایک پولیٹیکل پارٹی جو کہ فلسطین کے لوگوں کی تھی، اس کا نیم تھا فتح۔ فتح جو ہے وہ اس کو کنٹرول کرتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے 1967 میں جو ہے سیکنڈ عرب اسرائیل وار ہوئی، اور پھر اس وار میں بھی اسرائیل کی ہی جیت ہوئی۔ یہ وار اسرائیل نے جو ہے ایجپٹ، سیریا اور جارڈن کے ساتھ لڑی، اور اس وار میں جو ہے اسرائیل نے، اگر اس پکچر سے دیکھا جائے تو ایجپٹ سے جو ہے وہ سنائی پیننسولا جو تھی اس کو چھین لیا، اور جارڈن کا کنٹرول جیسے کہ جروزلم پر تھا، اس کے علاوہ یہاں پر ویسٹ بینک پر تھا تو وہ بھی کنٹرول چھین لیا، اور پھر سیریا سے جو ہے گولن ہائٹ کو چھین لیا، اور اس طرح فلسطین کا سارا علاقہ جو تھا وہ اسرائیل کے کنٹرول میں آ گیا۔ اس کے بعد 1973 میں یوم کیپر وار ہوئی۔ بیسیکلی اسرائیل نے جیسا کہ ایجپٹ سے سنائی پیننسولا کو چھینا تھا، اور اس طرح جارڈن سے جو ہے ویسٹ بینک کو چھینا تھا، اس کے علاوہ سیریا سے جو ہے گولن ہائٹ کو چھینا تھا، تو اسرائیل نے جو ہے ایک جو لینڈ جو ہے یعنی کہ پیس ٹریٹی جو سائن ہوئی تھی، اس کے اکارڈنگ یہ تھا کہ اسرائیل جو ہے یہ علاقے کنٹریز کو واپس کر دے، لیکن اسرائیل نے اس کی وائلیشن کی، ان کو علاقے جو ہے واپس نہیں کیے۔ اس کی وجہ سے جو تھرڈ وار ہوئی اس کا نیم تھا یوم کیپر وار۔ یوم کیپر اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یوم کیپر جو ہے وہ یہودیوں کے لیے ایک مقدس دن ہے۔ اس دن وہ لوگ جو ہے سفید کپڑے پہنتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور پھر ان کا یہ ماننا ہے کہ اس دن اللہ تعالیٰ ان کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہ وار جو ہے اس دن جو ہے ہوئی تھی یوم کیپر ڈے کو۔ نیکسٹ 1979 میں جو ہے کیمپ ڈیوڈ ایکارڈ جو ہے اس کے اوپر سگنیچر ہوئے تھے۔ کیمپ ڈیوڈ ایکارڈ بیسیکلی جو ہے اسرائیل اور ایجپٹ کے درمیان سائن ہوا تھا، اور اس کے اکارڈنگ، اور اس طرح ایجپٹ جو ہے وہ فرسٹ کنٹری بن گیا جس نے اسرائیل کو ریکوگنائز کیا، اور پھر اس طرح اسرائیل نے جو سینائی پیننسولا جو ہے ایجپٹ سے چھینی تھی اس کو واپس کر دی۔ اور اس کے بعد 1982 میں فرسٹ لیبنن وار ہوئی، اور پھر 1987 میں جو ہے فرسٹ پیلسٹینین انتفاڈہ ہوا۔ انتفاڈہ بیسیکلی ایک عربک ورڈ ہے، اس کا مطلب ہے شیکنگ آف۔ انتفاڈہ جو ہے بیسیکلی یہ پروٹیسٹ کو اور وائلیشن کو کہتے ہیں، جو کہ فلسطین کے لوگوں نے جو ہے اسٹارٹ کیے تھے، اور کس وجہ سے اسٹارٹ کیے تھے۔ جو فرسٹ انتفاڈہ تھا یہ غزہ میں اسٹارٹ ہوا کہ جب 4 فلسطینی مارے گئے تھے۔ 4 فلسطینی کیسے مارے گئے تھے کہ جب ایک اسرائیلی ٹرک تھا اور یہ 2 وینس کے ساتھ ٹکرایا، اور ان 2 وینس کے اندر جو ہے فلسطینی ورکرز تھے، تو 4 جو فلسطینی ورکرز تھے ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور اس طرح پھر اسرائیلی فورسز اور فلسطینی ورکرز کے درمیان جو ہے وہ کلیشز ہو گئے، اور اس سے جو ہے فرسٹ انتفاڈہ سٹارٹ ہوا۔ فرسٹ فلسطینی انتفاڈہ جو ہے اس کو سپریس کرنے کے لیے پھر اوسلو ایکارڈ جو تھا وہ سائن ہوا تھا 1993 میں، اور پھر اس کے بعد سیکنڈ فلسطینی انتفاڈہ جو ہے وہ 2000 میں سٹارٹ ہوا، اور اس طرح 2005 تک جاری رہا۔ اس کو الگ سا انتفاڈہ بھی کہتے ہیں، کیونکہ ایریل شرون جو کہ ایک اسرائیلی اپوزیشن لیڈر تھا، اس نے مسجد اقصیٰ کا جو ہے وزٹ کیا، جس سے جو فلسطین کے لوگ تھے، اسرائیلی فورسز تھے، ان کے درمیان کافی زیادہ کلیشز ہوئے، اور اس کے اندر تقریباً 5 فلسطینی مارے گئے اور تقریباً 200 جو تھے وہ زخمی ہوئے۔ اور پھر اس طرح 2006 میں سیکنڈ لیبنن وار جو ہے وہ سٹارٹ ہوئی، اور وہ بھی اس وجہ سے کہ لبنان جو ہے وہ حزب اللہ جو کہ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے کہ وہ اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ اور پھر 2017 میں ٹرمپ نے جیروسلم کو اسرائیل کا کیپٹل ڈکلیئر کر دیا۔